अस्सलाम वालेकुम। इस्तिखारा चैनल के साथ मैं हूँ ताहिर अजीम। हर महज़्ज़ब मुआशरे में रहने वाला फ़र्द बुरे, नाजायज़ और हराम अमाल से रुके रहना तो अपने लिए लाजिम समझता ही है, लेकिन माह रमज़ान में हलाल और जायज़ करार दिए जाने वाले अमाल से भी खुद को रोके रखना क्यों लाजिम है, और ऐसा करने से एक मोमिन को क्या हासिल होता है, इसका जवाब जानेंगे कुरान से। कुरान की सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 188 के आगाज़ में फरमान है, वला ताकुलू अमवालकुम बैनकुम बिल बातिल, और आपस में एक दूसरे का माल नाहक ना खाओ। तफसीर बयान है, इस आयत में बातिल तौर पर किसी का माल खाना हराम फरमाया गया, ख्वाह किसी भी हराम तरीक पर किए जाने वाले अमाल के जरिए से हासिल किया गया हो। इस आयत के पेश नज़र हदीस शरीफ में मुसलमानों को ज़रर पहुँचाने वाले पर लानत आई है। तर्जमा इमाम अहमद रज़ा खां बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह और तफसीर सदरुल अफजल नईमुद्दीन मुरादाबादी की नकल करता है। कुरान के किसी भी हुक्म से मुतल्लिक तर्जमा या तफसीर करते हुए न जाने क्यों सिर्फ मुसलमानों तक ही महदूद होकर बयान किया जाता है, जबकि दीन इस्लाम तो तमाम इंसानों के लिए और ज़ाते मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम इंसानों के लिए रहमतुल लिल आलमीन करार दिए गए हैं। जब हम इन दो बातों को ही नहीं समझ और जान पाए तो दीन के दूसरे अहकाम से मुतल्लिक हम कैसे कह सकते हैं कि हम उनके मुताबिक वैसे ही कारबंद हैं जैसे नबी आखिरुज़्ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और असहाब रज़ी अल्लाह ताला ने अपनी ज़िंदगी पर लाजिम करार दे रखा था। जैसे सनद के तौर पर जिस हदीस का तफसीर में हवाला दिया गया है, जिसमें मुसलमानों को ज़रर पहुँचाने वाले पर लानत आई है, तो मैं ऐसी हदीस को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब करने की जसारत भी नहीं कर सकता, क्योंकि इखलाक के बुलंद तरीन मुकाम पर फायद होने वाली ज़ात अक़दस की ज़ुबान मुबारक से इस किस्म के लानत व मलामत के अल्फाज बयान ही नहीं हो सकते। नबी या रसूल कोई भी हो, उसके शान ही नहीं है कि वो अमली तौर पर किसी भी बुराई का सदेबाब करने की बजाय फ़कत लानत व मलामत से काम ले। अब लाजमी तौर पर ये सोच रहे होंगे कि इस आयत में रमज़ान से मुतल्लिक तो कोई बात भी नहीं की गई, और कहाँ की बात कहाँ की जोड़ने की कोशिश की जा रही है। आप ही नहीं, हमारे उलमा इकराम भी ऐसा ही सोचते हैं। वो भी फरमाते हैं, मुअज़्ज़ल्लाह, कुरान में बयान की जाने वाली तमाम आयत का आपस में कोई रब्त ही नहीं है जिससे हम ये जान सकेंगे कुरान में दिए जाने वाले अहकामात हमसे चाहते क्या हैं। इसलिए हर मामला में रहनुमाई के लिए अहादीस और रवायात का सहारा लिया जाता है। लेकिन अगर आप चंद मिनट के लिए वीडियो देख लेंगे तो आप ये बात आसानी समझ सकेंगे किस तरह रमज़ान में रखे जाने वाले रोज़ों का और बयान की जाने वाली आयत करीमा का आपस में रब्त है या नहीं। जिस तरह हराम और नाजायज़ अवामिल के साथ साथ हलाल कमाई से खरीदा गया रिज़्क़ जब रोज़ेदार अपने ऊपर ममनू करार दे लेता है, तो किसी भी आफत या मुश्किल के आ जाने पर माह रमज़ान में की गई मशक़ की बदौलत जो सब्र और इस्तिकामत पैदा होता है, हराम का रिज़्क़ कमाना या धोखाधड़ी से किसी का माल हथियार लेना छोड़िए, अगर किसी और का माल उस फर्द के सामने बगैर किसी रुकावट के भी पड़ा होगा, जहां उसे ना कोई रोकने वाला और ना ही कोई गवाह जो शहादत दे सके कि इस फर्द ने ये चीज़ उठाई है, उसे अपनाना तो दूर की बात, हाथ लगाने का तसव्वुर तक नहीं करेगा। ये कुव्वत इरादी और पुख्ता ईमान रमज़ान में की जाने वाली मशक़ की बदौलत ही हासिल हो सकती है, ये जो हकीकी मानों में रमज़ान के रोज़ों की तमाम फजीलतें और रहमतें हासिल करने के साथ साथ मुत्तकी और परहेजगारी हासिल होने पर खुदा की मदद के हकदार करार पाते हैं। माह रमज़ान के रोज़े रख लेने से क्या हम में ऐसा किरदार और गैर मुतज़ल्ज़ल ईमान पैदा हो रहा है जिससे हम में हर तरह के हालात का सामना करने का ना कोई खौफ और ना कोई हुज़न हो। हुज़न जिसे आम मानी में इज़्तिराब या बेचैनी के कहा जाता है, या सिर्फ भूखे प्यासे रहने के अलावा हम कुछ हासिल ही नहीं कर पा रहे। क्या हमने ये इरादा कर रखा है कि जो भी हो जाए, मुसीबत चाहे छोटी हो या बड़ी, हम टस से मस नहीं होने वाले। हमने हर किस्म के मसाइल का सामना अपनी फहमो फरासत, धोखाधड़ी, फ़रेबकारियों, नाजायज़ तरीक़ों और ख्वाहिशात के मुताबिक ही करते रहना है, और चाहे इससे किसी भी इंसान का कितना ही नुकसान क्यों ना हो जाए, बस हमें फ़ायदा होना चाहिए। रहा मरने के बाद आखिरत का सवाल, तो उसके बारे में भी हमारे तसव्वुरात किसी से ढके छुपे नहीं हैं। जब वक्त आएगा तब देखा जाएगा। ये सारे तो है कुछ ही कर रहे ने, असी भी कर लवांगे तो कहना तूफान आ जाएगा।
ہم میں سے آج کل زیادہ تر افراد یہی خیال کیے بیٹھے ہیں کہ فوج والوں کی زندگیاں تو بہت سہولت اور اطمینان سے گزرتی ہے، انہیں کرنا ہی کیا ہوتا ہے؟ دشمن چاہے باہر کا ہو یا ملک کے اندر، اس کا ایک ہی کام ہوتا ہے۔ مگر شاید یہ کوئی نہیں جانتا کہ یہاں تک پہنچنے کے لیے کتنی کاوشوں اور انتھک محنت کرنے کی وجہ سے ان کی زندگیاں اس قدر ویل ڈسپلن ہوتی ہے۔ کی جانے والی تمام مشقتوں اور قوانین کی پابندیوں ہی کی بدولت فوج میں دشمن سے لڑنے کا جذبہ اور صلاحیت حاصل ہوتی ہے، جس کے نتائج ہمیں ہر گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ دیکھنے کو میسر آتے رہتے ہیں کہ کس صبر و استقامت اور جرت کے ساتھ تمام حالات کو کنٹرول کیا جاتا ہے، چاہے وہ اندرونی ہو یا بیرونی، تاکہ دشمن ان حالات سے فائدہ حاصل کرتے ہوئے ملکی سالمیت کو نقصان نہ پہنچا سکے۔ نہ یہ سلسلہ رکنا ہے اور نہ ہی امن و استحکام کی خاطر جانے دینے والے کبھی کم ہوں گے۔ جرت صرف جنگ کرنے کے لیے ہی ضروری نہیں ہوتی، بلکہ حالات کا مقابلہ فہم و فراست اور بہترین تدبیر کے ذریعے سطح باب کرنا بھی جرت کہلاتا ہے۔ قرآن کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے سے یہ تمام صلاحیتیں آپ میں بھی خود بخود اجاگر ہونا شروع ہو جائیں گی۔ لیکن اگر صرف نماز روزہ رکھنے تک ہی محدود رہے تو ذلت اور رسوائی ہمارا واحد انجام ہوگا۔ جس امت مسلمہ نے خدا کے قوانین کی نگہداشت کرتے ہوئے حق کے نفاذ کے لیے ہر لمحہ برسر پیکار رہنا ہو، اس کے لیے تو اس طرح کی پابندیوں اور محکم ارادوں کی بڑی اشد ضرورت ہوتی ہے۔ یہ نہیں کہ اس کام کے لیے ایک الگ سے فوج جیسی جماعت بنانا کافی ہے، بلکہ ہر مومن خدا کے احکامات کو مانتے ہوئے مجاہد ہوتا ہے۔ مگر ہماری حالت تو یہ ہے کہ کسی ضوابط اور رسول کے بغیر جب اور جیسے چاہا کسی کے بھی خلاف محاذ آرائی شروع کر دیتے ہیں۔ یہی حال دینی معاملات میں بھی ہے۔ ذاتی مفادات اور خواہشات کی تکمیل سے مماثلت رکھنے والی حدیثوں کو تو بار بار بیان کیا جاتا ہے، لیکن کوئی ایسی روایت یا حدیث سننے کو ہی نہیں ملتی کہ جس میں ساری زندگی عملی طور پر کچھ کرنے کی بات کی گئی ہو۔ جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا کہ مومن کون ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب قتال ہو رہا ہو تو اس میں شریک ہو، اور جب نہ ہو رہا ہو تو اس کی تیاری میں مصروف ہو۔ لیکن ان تیاریوں میں مصروف تو وہ رہے نا جس نے خود پر کسی بھی طرح کی کوئی پابندی عائد کرنی ہو۔ ہمارا تو یہ حال ہے کہ ٹریفک سگنل پر اگر وارڈن مصروف ہے یا موجود نہیں تو ہم کسی فلم کے ہیرو کی طرح ایسے جائیں گے جیسے کوئی بہت بڑا مارکا مار کر آئے ہوں۔ جب سے یہ ملک اسلام کے نام پر مارز وجود میں آیا ہے، تب سے لے کر اب تک کسی سال رمضان میں رکھے جانے والے روزوں کا تعین کرتے ہوئے اگر 29ویں روزے کو عید کا اعلان کر دیا گا، مگر اگلے دن پتہ چلا کہ عید نہیں تھی، روزہ تھا، تو ایک طوفان سا کھڑا ہو جاتا ہے کہ نہ جانے کون سی قیامت آ گئی ہو۔ اور اگر 30 روزے پورے کر بھی لیتے ہم تو کون سا ہم نے دکھی انسانیت کو اس کے دکھوں کا مداوع کرنے کے لیے برما، شام، فلسطین، عراق یا کشمیر فتح کر لینا تھا، جو ہم 29 روزے رکھنے کی وجہ سے نہیں کر پائے۔ ہماری مزید ایک روزے کا ثواب حاصل کرنے سے بڑھ کر خواہش اور کیا ہو سکتی ہے؟ بس اتنی نہ کہ ہمارے سابقہ گناہوں کی مغفرت ہو جائے تاکہ ہم نیا گناہوں کا رجسٹر بڑھ سکے۔ یہی سب کچھ تو ہم کرتے چلے آ رہے ہیں۔ ہم میں سے ہر کوئی اپنی اپنی خواہشات کا غلام بن چکا ہے۔ جب تک ہم اپنے ایمان کو بے مقصد کیے جانے والے اعمال اور باطل تصورات سے پاک کرتے ہوئے رب ذوالجلال کے احکامات کو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اصحاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح عملی طور پر اپنی زندگیوں پر نافذ نہیں کر لیتے، ہم اسی طرح دنیا بھر میں ذلیل و رسوا ہوتے رہیں گے۔ تب تک ہمیں کوئی حق نہیں پہنچتا کہ ہم اس بات کا دم بھرتے رہیں کہ ہم اللہ رب العزت ہی کو اس تمام کائنات کا خالق و مالک مانتے اور نبی آخر الزماں احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لانے والے سچے مومن اور عاشق رسول ہیں۔ اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔